ब्रिक्स का रोल, चाइना का रोल, क्या आग पर पानी डालने की पोजीशन में है इस वक्त चाइना? देखिए, ऑब्वियसली चाइना मेन प्लेयर है इंटरनेशनल लेवल के ऊपर। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसमें चाइना की हिस्से है। फिर वो अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर सिक्योरिटी काउंसिल का परमानेंट मेंबर भी है। फलस्तीनियों पर बमबारी के लिए अमरीकी असलहे से भरा तैयारा इसराइल पहुंचा दिया गया है। दूसरा बहरी बेड़ा भी इसराइल पहुंचने पर गौर शुरू कर दिया गया है। अमरीकी कौमी सलामती मुशीर कहते हैं कि ताहाल अमरीकी फौज तैनात नहीं की जा रही है। अमरीकी वजीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन आज इसराइल के लिए रवाना होंगे। इसराइली वजीर आज़म का अमरीकी सदर से रब्ता, कहा कि होलोकॉस्ट के बाद ऐसा मंजर नहीं देखा। अमरीकी सदर कहते हैं कि इसराइल की दिफाई ज़रूरियात को यकीनी बनाएंगे। फौजी इमदाद बढ़ाने का ऐलान, बोले हमलों के बाद मुमकिन इलाकाई खतरात को रोकने के लिए इकदाम कर रहे हैं। हमास की जवाबी धमकी, वाज़ेह किया कि कब्जे के खिलाफ मज़ाहमत फ़लस्तीनियों का हक है। इसराइल की 5वें रोज भी गजा पर वहशियाना बमबारी शहर को खंडर बना दिया। गजा में शहदा की तादाद 950 हो गई, 5000 जख्मी हैं। मिसाल के तौर पर सऊदी अरब इस हवाले से क्या सोचता है, यूएई की क्या अप्रोच है, इसी तरह शाम कैसे सोचता है, मिस्र। गजा पर इसराइली जारहियत के खिलाफ दुनिया भर में मुजाहरे भी जारी हैं। मुस्लिम मुल्कों में मजलूम फ़लस्तीनियों से यकजहती के लिए रैलियां निकाली गई हैं। तो बहुत सारी जगहों पे वो अपना किरदार अदा कर सकता है, लेकिन यहाँ पे पहली और बुनियादी चीज ये है कि ये जंग नहीं है। जंग होती है दो फौजों के दरमियान। अब इसराइल का और हमास का क्या मुकाबला है? चंद उनके पास बंदूकें हैं, थोड़े से उनके लोग हैं। तासुर ये दिया जाता है मीडिया के अंदर, खुसूसन बैनुल अक़वामी मीडिया के अंदर, मगरबी मीडिया के अंदर, जैसे कोई दो बराबर के फरीक जंग कर रहे हैं। ये इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। एक वो लोग हैं जिनकी जमीन पे कब्जा हुआ है, जिनके पास ना कोई टैंक है, ना कोई तोप है, ना कोई जहाज है, ना कोई हेलीकॉप्टर है, और दूसरी तरफ दुनिया की वन ऑफ द मोस्ट सोफिस्टिकेटेड आर्मी है। वो आर्मी है जिसका मुकाबला तमाम अरब मुल्क मिल के भी नहीं कर सकते। बातें सुन लें आप मुसलमानों की, ऐसे ऐसे आपको किस्से सुनाएंगे, फलानी जगह पे हमारी ये फतवात थी, फलानी जगह पे वो फतवात थी। और हकीकत ये है, और वो सच्ची हकीकत ये है कि तमाम मुसलमान मुमालिक मिल के भी उनमें इतनी जुरत नहीं है कि वो खुल के ये कह दें कि हम फलस्तीन के पीछे खड़े हुए, इसराइल इन पे हमला ना करे। ये कहने की भी जुरत नहीं है। थोड़ा सा यहाँ पे तनकीद करते हैं, थोड़ी सी वहां पे करते हैं, जी पूरा मन हालो। दूसरी तरफ अमेरिका की फौज जो है, सेंटकॉम, अपने ट्विटर अकाउंट से बाकायदा ट्वीट करती है कि हम इसराइल के साथ खड़े हुए। आप बता दें, क्या सऊदी अरब से कोई, या आगे पीछे जो नेबर्स हैं वहां से कहीं से कोई इस किस्म का बयान आया कि जनाब हम फौजी एतबार से उनके साथ खड़े हैं और हम वहां पे फौजी मदद भेज रहे हैं या फौजी कुमक भेज रहे हैं? तो लोगों से झूठ बोलना बंद कर दें। सच हकीकत यह है कि आप इसराइल का मुकाबला नहीं कर सकते, तो आम फलस्तीनियों को मरवाना छोड़ दें, उनको कोई उम्मीद ना दें। वो खुद ही ये जंग लड़ रहे हैं, कोई मुसलमान मुल्क उनकी मदद नहीं कर रहा। उल्टा जो मिस्र के ऊपर बॉर्डर है, जिसका जिक्र अदनान आदिल साहब ने किया, उस बॉर्डर से कितनी उनको चीजें मिल रही हैं, वो बॉर्डर भी आपने सील किया हुआ है। तो वो बेचारे खुद ही अपनी मदद आपके तहत कर रहे हैं। हाँ, आप इखलाकी मदद करते हैं, अक़वाम मुत्तहिदा और डिफरेंट फोरम्स के ऊपर आप आवाज उठाते हैं, उसकी कितनी से है वो पूरी दुनिया को पता है। अभी OIC का इजलास होगा, उसमें करारदाद आएगी, और इसराइल जो है उस करारदाद के साथ जो करेगा वो वही करेगा जो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के साथ करता आया है। हाँ, इसमें अगर कोई रोल प्ले कर सकता है तो चीन, जिस तरह आपने कहा, और रूस हो सकता है कि वो कोई मुस्बत रोल इसमें प्ले कर सके। अदरवाइज किसी भी मुसलमान मुमालिक से किसी को कोई किसी किस्म की कोई उम्मीद ना रखनी चाहिए, ना वो कर सकते हैं, क्योंकि उनमें इतनी ताकत ही नहीं है कि फौजी एतबार से वो इसराइल का मुकाबला कर सकें। उर्दुगान साहब बड़े नारे लगाते हैं, तुर्की ने क्या कर लिया? सबसे पहले इसराइल को तस्लीम तुर्की ने किया था, दीगर मुमालिक तस्लीम करने के लिए तैयार बैठे हुए। तो आप इसी से आप अंदाजा लगा लें कि फलस्तीनी बेचारे तो अपनी जंग खुद ही लड़ रहे हैं। अब उनके इखलाकी और सफारती सतह पे जितना हम मदद कर सकते हैं, बस वो हमें करनी चाहिए। कैसे सोचता है जो इसराइल के करीब करीब के मुल्क हैं, वो कैसे इस हवाले से समझते हैं चीज़ों को? जॉर्डन कैसे देखता है? तो जब ये मुल्क अपनी पॉलिसी तय करते हैं तो उसके बाद हम अकॉर्डिंगली अपनी पॉलिसी को एडजस्ट करते हैं। अच्छा। ये हमारी रवायत रही है प्रैक्टिकली। जैसे ही इसराइल तनाज़ा बढ़ता है और अरब जितने भी हमारे भाई हैं वो जब इसके ऊपर सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करते हैं तो हम उतना ही सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करते हैं। उसकी वजह बड़ी प्रैक्टिकल है कि वहाँ का जो भी मामला है, चाहे वो दिफाई, जैसे अभी तकरीबन जंग की सूरत हाल पैदा हो गई है, तो इसको निमटना उन्होंने है।
اسی طرح پاکستان میں جب ہم کشمیر کے مسئلے پر کوئی موقف اختیار کرتے ہیں تو عرب ممالک اس کو ریسیپروکیٹ کرتے ہیں، یعنی ہمارے اس طرز عمل کو، اور پھر یعنی جب ہم اس کو یعنی جس طرح ہم عرب کے لیے اسرائیل پر یا فلسطین پر جو موقف اختیار کرتے ہیں، اسی طرز عمل کو ریسیپروکیٹ کرتے ہوئے کشمیر پر ہمارا جو موقف ہوتا ہے اس کو تقویت دیتے ہیں. تو لہٰذا یہ ایک اس طرح کا معاملہ ہے. تو اس وجہ سے ہمیں تھوڑا سا انتظار کرنا چاہیے، اور میرا خیال ہے کہ یہ ٹھیک بات ہے کہ ہماری جو نگران حکومت ہے اس نے اتنا ہی وہی موقف اختیار کیا ہے جو سعودی عرب کا ہے، جو یو اے ای کا ہے، یا جو دوسرے ملکوں نے، جو اس خطے کے ملک ہیں انہوں نے. کل عرب لیگ کے اجلاس کے بعد کوئی واضح سچویشن ہمارے سامنے آئے گی تو اس کے بعد پھر پاکستان کا موقف مزید واضح ہو سکتا ہے. ڈیفینیٹلی. دیکھیے جب عرب لیگ اس کے اوپر کوئی مشترکہ موقف اختیار کرتی ہے تو اس کے بعد ہمارا موقف بھی اس کے اوپر اسی کی تائید میں ہوگا ڈیفینیٹلی، اور اس سے یعنی اتنی ہی قوت کا ہوگا، اور ہمارے موقف سے جو عرب لیگ ہے اس کے موقف کو بھی تقویت ملے گی. لیکن ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ دیکھیے عظمیٰ یہ جو تنازع ہے یہ شاید پھیل جائے. آپ دیکھ رہی ہیں کہ اگرچہ سعودی عرب نے اس پہ پہلا رسپانس سعودی عرب کا بڑا نسبتاً نرم تھا، اسی طرح یو اے ای کے حوالے سے آج فاکس نیوز نے ان کی ویب سائٹ پہ ایک خبر ہے، وہ میں دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے یو اے ای نے شام کو کہا ہے، یعنی سیریا کو کہا ہے کہ آپ اپنی سرزمین اسرائیل کے خلاف استعمال نہ ہونے دیں. یعنی اگرچہ آپ یو اے ای کے اس موقف کو شاید بعض ایموشنلی دیکھا جائے تو شاید کسی اور انداز سے اس کی تشریح ہوگی، لیکن اس کا مطلب ہے کہ یو اے ای بھی اس تنازع کو پھیلانا نہیں چاہ رہا. اچھا ایران ہے تو ایران کا ایک بڑا سخت موقف رہا ہے اسرائیل کے اوپر، جیسا بھی آپ نے ان کے بیان کا بھی ذکر کیا آیت اللہ خامنئی کی. اب وہاں پر جو مجھے ڈر لگ رہا ہے اس خطے کے حوالے سے، یعنی میری رائے یہ ہے کہ وہاں پہ شاید اب حزب اللہ پر دباؤ بڑھنا شروع ہو جائے گا. اگر یہ تنازع جلدی ختم نہ ہوا تو پھر حزب اللہ پر دباؤ بڑھنا شروع ہو جائے گا. اب آپ دیکھیے کہ اگر نقشہ آپ دیکھیے نا اسرائیل کا، تو اس کے ایک طرف میڈیٹرینین میں غزہ اسٹرپ ہے جسے کہتے ہیں، اور دوسری طرف بالکل آپ اگر چلے جائیں تو لبنان ہے، اور لبنان میں ہی حزب اللہ بیسڈ ہے. بالکل. تو دو طرفہ حملہ شروع ہو سکتا ہے. تیسری طرف شام ہے، اور شام کے اندرونی معاملات اتنے خراب ہیں کہ شام اپنے اندرونی معاملات کو درست کرنے کے لیے وہ اسرائیل کے خلاف کوئی ایکشن لے سکتا ہے، کوئی جنگ چھیڑ سکتا ہے. اور جتنی کمزور بشار الاسد کی حکومت ہے وہ ڈیفینیٹلی چاہے گی کہ اس کی جو اندرونی ساکھ ہے جو مجروح ہو چکی ہے اس کو وہ اس جنگ کے ذریعے بحال کرنے کی کوشش کرے. تو اگر یہ اس طرح کا تنازع پیدا ہو گیا تو پھر اس کو سمیٹنا بہت مشکل ہو جائے گا، اور الٹیمیٹلی اس کے اثرات پاکستان پر بھی. یہی میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی تھی. ڈاکٹر باسط صاحب سے میں نے پوچھا کہ اگر یہ کرائسس طوالت اختیار کرتا ہے تو انٹرنیشنلی اس کا کیا امپیکٹ ہوگا. آپ سے میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ پاکستان پر اس کے کیا اثرات ہوں گے. دیکھیے پاکستان پر اس کے اثرات دو طرح کے آئیں گے. ایک تو یہ ہے کہ بہت سارے جو مسلمان دنیا ہے اس کی نظریں ہماری طرف لگیں گی اگر یہ تنازع بڑھتا ہے، یا اس میں کوئی ملک جنگ میں، ابھی تک تو حماس ایک تنظیم ہے نا، اگر کوئی ملک ایک اقدام کا فیصلہ کر لیتا ہے تو تب ہمارا بڑا امتحان ہوگا. دوسری بات یہ ہے کہ جو ہمارے جو سعودی بھائی ہیں، سعودی عرب سے ہمیں توقعات ہیں بہت ساری کہ انہوں نے کچھ انویسٹمنٹ کرنی ہے، مختلف نمبرز آ رہے ہیں، لیکن اب مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ جو تنازع ہے ہم سعودی عرب کی توجہ جو ہے وہ دوسری طرف لے جائے گا. اچھا. اور اس کے نتیجے میں ہمارے ہاں جو کچھ امکانات تھے یا امیدیں تھیں وہ شاید ٹائم فریم میں پوری نہ ہو سکیں.